ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ ਮੈਂ ਤੂੰ ਸੁਣ ਸੱਚੇ ਆਏ ਰੱਬਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ ਮੈਂ ਤੂੰ ਸੁਣ ਸੱਚੇ ਆਏ ਰੱਬਾ ਮੇਰਾ
तो इसी तरह अपने हाथों का इस्तेमाल करते हुए मज़ीद वर्जिश में आगे बढ़ेंगे। मेरे साथ मिलकर ज़रूर 136 कहेंगे। शुक्रगुजारी करते हुए अपने होठों का, अपनी आवाज़ों का इस्तेमाल करते हुए मुस्तफ़ा हज़ूरी में आगे बढ़ेंगे। तो पूरे 136 कहेंगे। शुक्रिया
सब मिलके कहेंगे हालेलुया। तो इसी तरह अपने होठों का इस्तेमाल करते रहे। ज़बूर 92 गाएंगे। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। बड़े तेरे शुक्र तेरे दाते रहमत तेरे, बड़े तेरे शुक्र तेरे दाते रहमत तेरे, करिए यार इस्लाम करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा। तालियां बजाते रहे। दस्ताराए साज बना के पर्वत कुश रंग बजा के, दस्ताराए साज बना के पर्वत कुश रंग बजा के, करिए यार इस्लाम करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा। अपनी कम्मा होया रब्बा मैनू तू खुश हाल करीबा, अपनी कम्मा होया रब्बा मैनू तू खुश हाल करीबा, करिए यार इस्लाम शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा। तेरे हक दियां गाया करियां ते खुशी दे साज बजावा, तेरे हक दियां गाया करियां ते खुशी दे साज बजावा, करिए यार इस्लाम करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र है खुदा, मेरे रब आए हैं चंगी गीत करना शुक्र है खुदा। तो इस तरह हम सदाइश में मज़ीद आगे बढ़ते हुए बस आखिर तक एक और बहुत खूबसूरत गीत है। गीत नंबर 27 है, तेरी शान जलाली नासर जाते हैं गाना बोलते। तेरी शान जलाली नासर जाते हो, धन धन लोग कहते ओ भागा भगता वाले तेरे काल विच तेरे। बहुत पुराना गीत है, आप सबको आता है, कोई साथ में गाएंगे। आइए तालियां बजाते रहिए। तेरी शान जलाली नासर जाते, धन धन लोग कहते
تو آئیے اپنے ہاتھوں کو استعمال کرتے ہوئے پوری طور پر قرآن میں بستی شروع بہت خوبصورت گیت ہے، کتنا حسین وعدہ کیا خدا نے. گیت نمبر 98 ہے میرے پاس. تجھے اکیلا نہ چھوڑوں میں، روح اپنی بھیجوں، تجھے اناق میں نہ چھوڑوں، مدد کر بھیجوں. یسوع کے سوائے کب ہے بات کرے کس نے، جہاں رونا تیری جہاں میں ہوں حاصل میں. کتنا حسین وعدہ کیا خدا نے، کتنا حسین وعدہ کیا خدا نے. جہاں رونا تیری جہاں میں ہوں حاصل میں، جہاں رونا
से कि पता लगता है खुदा यीशु बहुत जल्द आने वाले हैं। तो हमें तैयारी करने की ज़रूरत है। आइए मेरे साथ मिलकर गाएंगे और बरकत हासिल करेंगे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला है, कर लो तैयारी यीशु आने वाला है। बदला दे मुखड़ा पकाने वाला है, बदला दे मुखड़ा पकाने वाला है। कर लो तैयारी यीशु आने वाला है। आइए गाने बजाते हुए कर लो तैयारी यीशु आने वाला है, कर लो तैयारी यीशु आने वाला है। बदला दे मुखड़ा पकाने वाला है, बदला दे मुखड़ा पकाने वाला है। कर लो तैयारी यीशु आने वाला है, कर लो तैयारी यीशु आने वाला है। और सुनिएगा, हम लगते नहीं आते पढ़े पढ़े बनने, हम लगते नहीं आते पढ़े पढ़े बनने। छठ पाई बलियां दे कम चंगे कर ले, छठ पाई बलियां दे कम चंगे कर ले। रोंदे होए लोकां नूं हसाण वाला जे, रोंदे होए लोकां नूं हसाण वाला जे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे। चले आसमान उते माल जमा कर ले, चले आसमान उते माल जमा कर ले। उठे ना कोई संग तेरा माल जमा कर ले, उठे ना कोई संग तेरा माल जमा कर ले। ना कोई चोर नकाब लगाने वाला जे, ना कोई चोर नकाब लगाने वाला जे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे। बदला दे मुखड़ा पकाने वाला जे, बदला दे मुखड़ा पकाने वाला जे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे। जे तू जाना अपने मकान तौबा कर ले, जे तू जाना अपने मकान तौबा कर ले। छेती छेती कर भाई गले आज मन ले, छेती छेती कर भाई गले आज मन ले। ओ ताज जिंदगी दा पाने वाला जे, ओ ताज जिंदगी दा पाने वाला जे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे। बदला दे मुखड़ा पकाने वाला जे, बदला दे मुखड़ा पकाने वाला जे। कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, कर लो तैयारी यीशु आने वाला जे, आने वाला जे, आने वाला जे। सब मिलकर कहेंगे हालेलुया। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, खुदा के पाक ज़ुल्म को महसूस करते हुए अपने आप को खुदा के कलाम के लिए तैयार करेंगे। आइए बड़ी आज़ की साजिश से पुख्ता ईमान से अपनी आंखों को बंद करेंगे। मैं चाहूँगा कि मालिया से कि वो कलाम के लिए दुआ में रहमत करें। जिंदगी देने वाले बाप, नहायत तेरी शुक्रगुजार हूं कि तूने अपने कदमों में आने का भारी फजल दिया। तेरी भी गहराइयों से शुक्रगुजार हूं। जितने भी खुदावंद तेरे हज़ूर झुके हुए खुदावंद, उनको नाम पे नाम दर्जा दे। उनकी तमाम ज़रूरतें तेरे इलाही खजाने से पूछ। हमारी कमी कमजोरियों को दूर कर खुदावंद। इस बेदीनी के दौर में हमें अपने साथ वफादारी के साथ चलने का भारी फजल दे, और इसी तरह खुदावंद हर वक्त तेरे हज़ूर झुकने वाले बन सके। दुआ करते हैं खास तौर पे आज के कलाम के लिए, जो मेरे लिए है, हम सब के लिए कलाम के वसीले से अपनी सोचों को, अपने ख्यालों को बदलने वाले बन सके, तो तेरे कलाम के मुताबिक चलने वाले बन सके। दुआ करते हैं खुदावंद फासिल साहब के लिए, उनको भी खुदावंद बड़ी ब्लेसिंग दे। जब तेरा बंदा कलाम सुनाए, तेरा आसमान खुला रहे, तेरे आसमान से खुदावंद रूह की आग नाज़िल हो और हमारे अंदर से तमाम कमी कमजोरियों को जलाए और तेरे नाम को इज्जत को जला दे। हर वक्त अपने साथ चलने का भारी फजल दे। ईमान से दुआ मांगती हूँ, छोटी सी कसूर कबूल कर मांगती हूँ मसीह के नाम से। खुदा के वादे से यहाँ पर आए और हम सब यहाँ से
खुदा यीशु में आप सबकी सलामती हो। आपकी सलामती हो। हमारा खुदा जो वादों के अजल है, जो वादे करता है उन्हें पूरा करता है, और उसकी मंशा ये है कि लोग उसके खिलाफ से फैसला हो। तमाम मुक़द्दसीन जो उस पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, उनके लिए वो अपने आसमान को खोलता है, अपने हाथ को बढ़ाता है ताकि उसके लोग उसके कलाम से फैसला हो। हम खुदा के मुक़द्दस कलाम से देखते हैं याकूब रसूल का ख़त उसका 2 बाब और उसकी 24वीं आयत से। याकूब रसूल का ख़त उसका 2 बाब उसकी 24वीं आयत में लिखा है, बस तुमने देख लिया कि इंसान सिर्फ ईमान ही से नहीं बल्कि अमाल से रास्तबाज ठहरता है। इसी तरह राहत बादशाह भी जब उसने कासिदों को अपने घर में उतारा और दूसरी तरह से रुखसत किया तो क्या अमाल से रास्तबाज न ठहरी? खर्च जैसे बदन बगैर रूह के मुर्दा है, वैसे ही ईमान भी बगैर ईमान के मुर्दा है। खुदा उनकी बरकत उसके मुक़द्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर। खुदा का बंदा मुक़द्दस याकूब, इसे खुदा यीशु मसीह का कज़न भाई भी कहते हैं। तो हम कलाम मुक़द्दस का जब मुताला करते हैं तो हमें ये पता चलता है, यहाँ वाज़ेह कर दिया है, बस तुमने देख लिया कि इंसान सिर्फ ईमान ही से नहीं बल्कि अमाल से रास्तबाज ठहरता है। अमाल से, तो अमाल के मतलब है फिर काम। जब हम कोई काम करते हैं तो इसका मतलब है हम अमल करते हैं, और जब हम ज़्यादा करते हैं तो वो अमल की जगह अमाल हो जाते हैं। तो हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि खुदा अमाल से अपने लोगों को पसंद करता रहा है। खुदा ने जिस नबी को बुलाया, खुदा ने जिस मुक़द्दस को बुलाया, अपने काम के लिए उनसे मसा और मखसूस किया, तो उसने जब काम शुरू किया तो ये सब अमल से है। हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि खुदा ने अपना काम करने के लिए एक बंदे को मखसूस करना और उसे अपने काम के लिए आगे बढ़ाने के लिए अपने नबी को भेजा, जिसका नाम शमूएल नबी है। और शमूएल से कहा कि शाऊल को जाके बादशाह होने के लिए मखसूस कर दे। तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि पहले तो खुदा ने उससे कहा है, लेकिन जब उसने जाके अमल किया, वो तेल की कुप्पी जो उसके हाथ में थी उसके सर पे डाल दी और वो सारा तेल उसको मसा कर दिया। और लिखा है कि ये अमल है। खुदा ने जो काम दिया था बुजुर्ग शमूएल को, जब उसे अमल किया तो ये काम अमल में आया। इसे हम अमल कहते हैं। जब अमल हुआ तो जो काम दिया गया है ईमान के साथ करने आया था वो पूरा हो गया। तो लिखा है कि सिर्फ ईमान से नहीं बल्कि अमल से हम रास्तबाज ठहरते। हमें ईमान तो है, रखना है कि खुदा यीशु है। खुदा यीशु ने वादा किया था, मैं आज कल बल्कि अब तक यकसा हूँ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। जब उसके काम देखते हैं, अमल देखते हैं, तो पता ये चलता है कि वो मौजूद है, वो यहाँ है। अजीज मेरी बहनों प्यारे भाइयों, हमारा खुदा हमारी रहनुमाई करता है। वो चाहता है कि हम अमल करें, हम अमल से बताएं कि हम उसके लोग हैं। खुदा ने अब्राहम को चुना, उसे कहा कि तू अपने वतन, अपने रिश्तेदारों के बीच से निकलकर उस मुल्क की तरफ जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। ये सब कुछ ईमान में है, अभी ये ईमान में है। लेकिन कलाम मुक़द्दस इस बात को बयान करता है कि बुजुर्ग इब्राहिम अपने रिश्तेदारों और अपने कुनबे को छोड़कर खुदा के कहने के मुताबिक
ایسی ڈگر پہ چل پڑا، ایسے علاقے کی طرف چل پڑا، ایسے ملک کی طرف چل پڑا جس کا اسے بالکل پتہ نہیں تھا، لیکن وہ اس کام کو عمل میں لایا۔ اپنے اس عمل سے اسے خدا کی قربت کو پایا۔ دوسرے مذہب بھی مانتے ہیں کہ ابراہیم خدا کا دوست ہے، تو دوست وہ ہے جو بات مانے، اور جو بات نہیں مانتا وہ دوست نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کلام مقدس میں کیا ہے، خدا یسوع نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ میں بھی تمہارا دوست ہوں، اس لیے اسے دوستی میں آ کے ہمارے لیے اپنی جان دی ہے۔ یہ عمل کر کے دکھایا اس نے، صرف باتوں سے نہیں۔ دنیا کے بہت سارے لوگوں نے باتوں سے کام چلایا ہے، تم یہ کرو گے تمہیں وہ مل جائے گا، تم فلاں کرو گے تمہیں ڈھمکا مل جائے گا۔ ایسا نہیں ہے، عمل کرنا ہے، عمل۔ خدا یسوع مسیح نے عمل میں اپنی جان دے دی، صلیب پر اپنی جان دے دی۔ یہ فزیکلی ہوا ہے، یہ خیالوں میں، یہ ایمان سے نہیں ہوا ہے، یہ عمل میں ہوا ہے۔ تو عمل ہوتا ہوا دکھتا ہے۔ جب عمل ہوتا ہوا دکھتا ہے تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں ایمان کے ساتھ عمل کا ہونا 100% ضروری ہے۔ اور اگر عمل نہ کیا جائے تو صرف ایمان رکھا جائے تو اس کے کوئی معنی نہیں بنتے، کوئی معنی نہیں۔ ہمیں یہاں ایک حوالہ ملتا ہے جو آپ کے سامنے میں نے پڑھا، اس کی 26ویں آیت میں ہے، تو لکھا ہے اسی طرح راہب فاشا بھی جب اس نے مقدسوں کو، قاصدوں کو اپنے گھر میں اتارا اور دوسری راہ سے رخصت کیا تو کیا اعمال سے راست باز نہ ٹھہری؟ اس علاقے کی بدنام عورت ہے، لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے راہب فاشا نے اچھا کام کر کے، خدا کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے مدد کر کے اپنے گناہوں کو دور کر دیا اور خدا نے اسے قبول کر دیا، اور وہ آج مقدسوں میں شامل ہے۔ یہ کام عمل سے ہے، پہلے بھی اس کا عمل ہے، اس کا کام جو عمل ہے یہ منفی ہے، لیکن اب جو اس نے مقدسوں کو اپنے گھر میں اتارا، ان قادسوں کو خدا کے حضور میں اپنے کام کو مکمل کیا، ان قاصدوں نے سارے کام کو دیکھا اور لکھا ہے کہ خدا نے اس کو اس کی برکت بخشی۔ جب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو اس کی آخری آیت میں 26 میں اپنے لکھا ہے غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ لہذا ہمیں مردگی سے آزاد ہونا ہے، مردگی سے نکلنا ہے اور ہمیں زندہ ہونا ہے۔ تو فزیکلی طور پر اگر کوئی شخص مر جائے تو اس کے لیے ہم کتنے بھی کلمات ادا کریں تو اگر وہ نہ جی اٹھے اس کا مطلب ہے وہ مردہ ہے، مر گیا ہے۔ لیکن اگر کوئی زندہ ہے تو اسے ہم آواز دیتے ہیں، یا اگر وہ بے ہوش ہو گیا اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، ہوش میں آ جاتا ہے، تو اس کے معنی ہوتے ہیں کہ یہ عمل ہے۔ خدا مجھ سے اور آپ سے ایسے عمل چاہتا ہے جو اسے پسند آئے، ایسے اعمال جو ہر طرح سے اس کی عزت میں اضافہ کریں۔ تو میرے اور آپ کے لیے لازم ہے کہ ہم صرف ایمان رکھنے والے نہ بنیں بلکہ ایمان کے ساتھ عمل کرنے والے بنیں۔ کلام میں لکھا ہے تو اپنا ایمان مجھے دکھا اور میں اپنا عمل ایمان کے ساتھ تجھے دکھاتا ہوں۔ تو صرف اپنا ایمان جو رکھتا ہے وہ مجھے دکھا، لیکن میں اپنا ایمان عمل کے ساتھ تجھے دکھاتا ہوں، کیونکہ ایمان اور عمل آپس میں ضروری لازم اور ملزوم ہے، چولی دامن کا ساتھ ہے۔ اور اگر ایمان کے ساتھ عمل نہیں ہے تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ اپنی ذات سے مردہ ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا زندوں کا خدا ہے، مردوں کا خدا نہیں۔ وہ شخص مردہ ہے جس کی آواز کو سنتا ہے اور قبول نہیں کرتا، وہ مردے کے برابر ہے۔ اور اگر
कोई उसकी आवाज़ सुनता है, उस पर अमल करता है, तो लिखा है कि वो मुर्दगी से निकल कर जिंदगी में दाखिल हो गया है। खुदा हर एक शख्स को जिंदा करना चाहता है, जिंदगी में जिंदगी बख्शना चाहता है, और वो ये चाहता है कि सिर्फ ईमान रखने वाले ना हो बल्कि अमल करने वाले हो। बहुत से लोगों का ये कहना है कि खुदा को जहाँ भी याद करें खुदा मौजूद होता है। ये बात बिल्कुल ठीक है, 100% है, लेकिन इसके मानी ये नहीं कि आप रफाकत से दूर रहें। कलाम में ये भी लिखा है कि जमा होने से बाज ना आए, जमा हो, रफाकत रखें, शराकत रखें, एक दूसरे का पता रखें, एक दूसरे की खैरियत के मुताबिक जाने। ये अमल और ईमान है। और सिर्फ ईमान से कहा जाएगा फलां बहुत ठीक है जी, वो अच्छा खासा है, अच्छी खासी है, तो ठीक है, हमारा ईमान है, हम उसको ठीक या सेहतमंद मानते हों, पता लगे वो बीमार है या किसी तरह से लागर है, लेकिन अगर हम ईमान के साथ अमल करते हैं, जाकर पूछते हैं और उनकी सेहत के मुताबिक और उनके लिए दुआ करते हैं, अच्छी बातें करते हैं, तो इसके मानी ये होते हैं कि जो शख्स बीमार भी है वो भी अपने आप में सेहत या भी कबूल करता है, मंजूर करता है। खुदा उस पर रहम करता है, और खुदा ये चाहता है कि उसके साथ हम सब जब बैठ कर एक दूसरे की गुफ्तगू करते हैं, बातें करते हैं, खुदा के कलाम को शेयर करते हैं, तो खुदा अपने लोगों को तकरीबत बख्शता है, अमल बख्शता है। तो यहाँ लिखा है गर्ज जैसे बदन बगैर रूह के मुर्दा है, वैसे ही ईमान भी बगैर अमाल के मुर्दा है। हमें मुर्दगी से निकलना है, हमें जिंदगी में आना है। हमारा खुदा जिंदगी बख्शता है, जिंदगी देता है, और लिखा है कि जिंदगी देता है और वही भी कसरत के साथ, थोड़ी सी नहीं, कसरत की जिंदगी बख्शता है। और ऐसी जिंदगी ईमान के साथ जब अमल आ जाता है तो कसरत की जिंदगी मिल जाती है, और ऐसी जिंदगी जो कभी खत्म नहीं होगी, ना तमाम जिंदगी है। और लिखा है कि वो सदा अपने लोगों के साथ रहेगा, जिसका उसने वादा किया है उसे 100% निभाएगा। अजीज प्यारी बहनों, प्यारे भाई, प्यारे बच्चों, खुदा ये पसंद करता है कि हमारी जिंदगी से उसे इज्जत मिले। तो इज्जत सिर्फ बातों से नहीं मिलेगी, खुदा यीशु को इज्जत हमारे अमल से मिलेगी। हमारा अमल ठीक होना चाहिए। अगर हमारा अमल ठीक होगा तो कलाम में लिखा है कि हमारे ईमान के साथ अमल दुरुस्त होना ये लाजिम और मलजूम है, ये दुरुस्त है। जैसे रूह के साथ बदन की ज़रूरत है, इसी तरह हमारा ईमान के साथ है। सो खुदा पसंद करता है कि हम उससे लोग होते हुए उसकी हमदो समा करें, उसके कदमों को चूमते रहें, और जो कुछ वो कहता है वो करें। और जब हम उसके हुक्मों को मानते हैं, जब उसके मुताबिक चलते हैं, अमल करते हैं, तो वो अपने लोगों को बरकत पर बरकत देता है, अपने लोगों पर रहम करता है, मुहाफ़ज़त करता है, और इब्लीस से लड़ने और मुकाबला करने की ताकत बख्शता है। दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं जो इब्लीस का मुकाबला कर सके, लेकिन खुदा यीशु ऐसी ताकत है जो इब्लीस को मात करता है, जिसने इब्लीस को मगलूब किया है, जो इब्लीस पर, कब्र पर और मौत पर फातिह है, जो हर तरह से अपने लोगों के साथ है। उसने कहा है मैं आज कल बल्कि अब तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जिस हम कलाम मुक़द्दस में पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं कि खुदा जिंदों का खुदा है, मुर्दों का खुदा नहीं। जो उसमें जिंदा है, यानी कि उसमें कायम है, उसमें उसकी रफाकत है, उसके साथ रहता है, वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा। हमारा खुदा ये चाहता है कि जैसे हालात हैं, कोरोना वायरस के वसीला से दुनिया डरी हुई है, एक दूसरे से बात नहीं करते, हाथ नहीं मिलाते, गले नहीं मिलते, खुशी का इजहार नहीं करते, दूर से मिलते हैं। तो अगर हमारे ईमान के साथ अमल भी आ जाए तो कोरोना वायरस से क्या, दुनिया भर के वायरस भी राष्ट्रवासियों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, कुछ भी नहीं। इसलिए ज़रूरी है कि मैं और आप
خدا کے کلام کی ہدایت میں چلتے ہوئے ایمان کے ساتھ عمل کرتے ہوئے ہم اپنے خدا کے نام کو عزت دینے کا سبب کریں۔ جب ہم ایسا کریں گے ہم بیماریوں پر، بدروہوں پر، مصیبتوں پر، پریشانیوں پر، تمام طرح کی سختیوں پر غالب آ سکتے ہیں، اس لیے کہ ہم نے بات پر عمل کیا ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو اپنے کلام کے مطابق چلنے اور عمل کرنے کی بھاری توفیق بخشے تاکہ ہم اس کو اپنی زندگی میں جگہ دیتے رہیں۔ خدا مجھے اور آپ کو بڑی برکت بخشے۔ آئے ہم اپنے سر کو جھکائیں اور دعا کریں۔ ہمارا خدا جو ہم سے پیار کرتا تھا آج بھی پیار کرتا ہے، اور جب تک ہم زمین پر ہیں ہم سے پیار کرتا رہے گا، اس لیے کہ وہ وعدوں میں اٹل ہے۔ جلال کے بادشاہ، بزرگ آسمانی باپ، ہم تیرے پاک بیٹے یسوع کے نام میں تیرا شکر کرتے ہیں، جس کے وسیلہ سے تو نے مجھے اور تمام بنی نوع انسان کو یہ توفیق بخشی ہے کہ وہ تیرے گھر میں آئیں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، زندگی پائیں اور کثرت سے تیرا شکریہ ادا کریں۔ تیرا کلام زندگی ہے، تیرا کلام ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے، لیکن تیرا کلام ہمارے عمل کو درست کرنا چاہتا ہے۔ اے خدا مجھے برکت دے، کلیسیا کو برکت دے، بہن بھائیوں کو برکت دے، اپنے میں بڑھا، جو نہیں آئے ان کو بھی برکت دے تاکہ آئندہ تیرے حضور میں آئیں اور ہر طرح کے کرونا وائرس کے خوف سے دور رہیں اور تیرا فضل ان کے سامنے حال رہے۔ میں تیرا خادم ہوتے ہوئے جو بیمار ہیں ان کے لیے شفا چاہتا ہوں، بے روزگار ہیں روزگار چاہتا ہوں، پریشان ہیں شادمانی چاہتا ہوں۔ ان دنوں میں درخواستیں جو آئی ہیں ان کو تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہیں، بلکہ تیرے قدموں میں رکھتے ہیں اور تیرا شفا بھرا ہاتھ چاہتے ہیں۔ ایک ایک شخص کو چھو لے خدا یسوع، ایک ایک شخص کو چھو لے، چاہے وہ گھروں میں ہے، ہسپتالوں میں ہے، کہیں بھی ہے، اس لیے کہ تو ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، تو موجود ہے، تو رحم کرتا ہے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ تو نے ایسا کر دیا ہے، اس لیے کہ تو ہمارے ایمان کے ساتھ عمل کرتا ہے، تو حق بڑھاتا ہے، تو رحم کرتا ہے۔ خدا میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تمام تیرے خادموں کے لیے، خادموں کے لیے، تمام کلیسیاؤں کے لیے تیرے حضور منت کرتا ہوں خدا، ایک ایک شخص پر تیری برکت ہو، تیرے خادموں پر تیرے کلام کے دروازے کھلتے رہیں، کلیسیاں بیدار ہوتی رہیں اور ہر طرح کی افراتفری کلیسیاؤں میں سے دور ہو جائے، کلیسیاؤں میں نفاق پیدا کرنے والی تاثیریں یسوع مسیح ناصری کے نام سے دور ہو جائے، اور اے خدا ہر طرح کی غربت دور ہو جائے، ہر طرح کی بیماریاں دور ہو جائے، ہر طرح کا خوف دور ہو جائے، لوگ تیری قربت میں رہیں، لوگ تیری رفاقت میں رہیں، تیرے ساتھ رہیں۔ تو نے وعدہ کیا ہے تم جہاں کہیں بھی 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوگے میں تمہارے بیچ میں ہوں گا۔ ہمارا ایمان ہے تو یہاں موجود ہے، تو ہر جگہ حاضر ناظر ہے، موجود ہے۔ دنیا بھر میں خدا کرونا وائرس کے وسیلے سے جو پریشانی پیدا ہوئی ہے تیرے فضل سے ختم ہو جائے، اس لیے کہ تو بنی نوع انسان کو سکھاتا ہے، اسے رہا کرتا ہے، اس پر رحم کرتا ہے، اسے آزاد کر کے اس لائق بنا دیتا ہے کہ وہ تیری حمد و ثنا کرے۔ خدا ابلیس اور اس کی ساری قدرتیں پامال ہوں، دور ہوں، اپنے لوگوں کو خدا حکمت اور دانائی دے، ایمان کے ساتھ عمل کرتے ہوئے خدا رفاقت رکھتے ہوئے تیرے ساتھ ابلیس پر غالب آ سکے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں تو نے ایسا کیا۔ یسوع کے نام میں خدا زبرون کے کان کو تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا اس بیٹے کو چھوئے خدا، ہر طرح کا انفیکشن یسوع کے نام سے دور ہو، ہر طرح کی تکلیف ہے یسوع نام سے دور ہو، اور جماعت میں بھی کوئی بیمار نہ رہے، گھروں میں کوئی بیمار نہ رہے خدا، اور ہم اس ایمان میں بڑھتے ہوئے تیرے عمل کو دیکھتے ہوئے تیرے نام کو عزت دینے کا سبب کریں۔ ملک پاکستان پر تیری برکت چاہتا ہوں، تیرے لوگوں پر، تیرے خاندانوں پر تیری برکت چاہتا ہوں، تیرے خادموں پر تیری برکت چاہتا ہوں، کلیسیوں پر پھر تیری برکت چاہتا ہوں، دنیا بھر کے ممالک پر تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا رحم کرنا، تیرے لوگ تجھ میں قائم و دائم رہیں اور تیرے نام کو عزت دینے کا سبب کریں۔ ہماری مدد کرنا مسیح ہمارے خداوند کی وسیلہ سے۔ آئے وہ دعا کریں جو خدا یسوع نے سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔
ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سب پر، کل ایمانداروں پر، خاص کر مقدسین پر اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ شکریہ، خدا کو برکت دے، بات ختم ہے، سلامتی سے جائیں، خدا کے ساتھ۔